अस्सलाम वालेकुम। ये हमारे नए डिज़ाइन आए हैं टीक के अंदर, बैंगल हैं, बहुत प्यारी बनी हुई है। कस्टमर की डिमांड थी, हमने पहले भी मंगवाए थे और बहुत प्यारा डिज़ाइन है, लाइट वेट के अंदर है और ये सारा गोल्ड 22 है। इसके अंदर हमारे पास इसमें रिंगे भी हैं टीक के अंदर और सेट भी हैं। अगर आपको जो भी चाहिए हो आपको मिलेगा। तो ये विंडो पूरी है, नो लेबर के अंदर। अगर आपको कुछ भी चाहिए आप वीडियो में स्क्रीनशॉट लेके हमें भेज दें, हम आपके लिए साइड पे रख देंगे। नो लेबर के अंदर है, जस्ट 1 वीक। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गोज़ लाइफस्टाइल से। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। आप इस वक्त देख रहे होंगे कि भाई ये इतनी रात में बैग लेकर कहाँ जा रही है। तो भाई हमारा प्रोग्राम बन गया था मॉन्ट्रियल जाने का, क्योंकि मेरे भाई के बेटे की शादी थी। तो सारी फैमिली तो नहीं जा सकी क्योंकि शहाना का एग्ज़ाम था और हसान अफ़ान का तो आपको पता है अभी अभी स्कूल जो है वो खुले हैं। तो मैंने कहा इतनी छुट्टियाँ करवाना ठीक नहीं है। तो खैर मैं थी, ईशा, हम चारों बहनें और मेरे बहनोई जो थे बड़े वाले, हम सब मिल के हमने कहा चलते हैं मॉन्ट्रियल, शादी पे चलते हैं। आपके साथ भी जितनी वीडियो हो सके शेयर कर लूँगी, क्योंकि हो सकता ज़्यादा ना बनाऊँ क्योंकि शादी है तो बिज़ी टाइम होता है। तो जितना हो सकता है मैं उतना आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। अभी पीछे आपको घर शेयर किया है, ये अपनी बहन, एक बहन को घर से उठाया, फिर दूसरी बहन को उठाया, फिर तीसरी बहन के हस्बैंड और उस बहन को उठाया, क्योंकि उन्होंने गाड़ी ड्राइव करनी थी मेरे बहनोई ने। और साथ ही मिठाई का हमने बड़ा सा पैक बना दिया, जो ट्रे होती है वो मिठाई के लेके जा रहे थे। सब भाइयों के लिए मिठाई ले ली और अपने लिए भी मिठाई का डब्बा ले लिया। बस सुबह उठे, तहज्जुद पढ़ी, नाश्ता वगैरह तो नहीं किया क्योंकि हमने कहा था नाश्ता इतनी सुबह ही दिल नहीं करेगा, तो बस जाके ही करेंगे, कहीं रुक जाएंगे। नमाज घर से पढ़ ली, बस अभी हम लोग जा रहे हैं और आहिस्ता आहिस्ता जो है ना वो सूरज निकल रहा है और हम रोशनी होने लग गई थी। फिर हमने कहा थोड़ी सी, हम अपने लिए जो डब्बा लेकर गए, हमने कहा चलो थोड़ी थोड़ी मिठाई हम भी खा लेते हैं, रास्ते में हमारे पास स्नैक आ जाएगा। तो बस अभी यहाँ जा रहे थे। आपको पता है कि मॉन्ट्रियल जो है वो मेरा चाइल्डहुड जो प्लेस है वो है, वहाँ हमारा बहुत टाइम गुजरा है। और हमारे 4 भाई हैं, वो चारों के चारों भाभियाँ भाई बच्चे सब मॉन्ट्रियल में ही हैं। और ये भी आपको पता है कि हम लोग जो बहनें हैं वो हम लोग रहते हैं टोरंटो में। बस यहाँ पे हम लोग ने तकरीबन 3 बार ब्रेक लगाई। 6 घंटे हमारे लगते हैं मॉन्ट्रियल जाते वक्त बाय रोड। तकरीबन 500 किलोमीटर जो है ना वो दूर है टोरंटो से और मॉन्ट्रियल। तो मॉन्ट्रियल जो है ये एक फ्रेंच प्रोविंस है, जो नए लोग देखने वाले हैं उनको बता रही हूँ। बस यहाँ पे हम लोग रुके, हमने नाश्ता करना था, हमने कहा यहाँ पे नाश्ता करते हैं, क्योंकि 2 ब्रेकें जो हमने लगाई पेट्रोल की लगाई, पेट्रोल वगैरह फिल करवाया। तकरीबन $100 का पेट्रोल हमारा जाने में लग जाता है, $100 आने में लग जाता है। बस यहाँ पे ये मेरे साथ ईशा भी थी। ये ग्रीन सूट मैंने पहना था लोन का, क्योंकि मौसम भी जो है वो बहुत गर्म गर्म हो रहा था। बस इसके बाद हम लोग चले गए अंदर। रूट यहाँ जगह जगह ऐसे रूट होते हैं और वहाँ पे रेस्टोरेंट होते हैं, बाथरूम वगैरह है और माइक्रोवेव पड़े होते हैं खाना गर्म करने के लिए। अगर किसी को खाना गर्म करना है तो वो यहाँ पे जाके कर लेता है। और बाथरूम भी बड़े अच्छे साफ़ सुथरे से होते हैं। मैंने कहा थोड़ा सा आपको दिखा भी दूँ कि कैसे होते हैं। तो बस यहाँ पे फिर हाथ वगैरह धोए, बाथरूम गए। तो ये यहाँ पे ये सीट्स होती हैं जो मसाज के लिए होती हैं, चेयर, ये मसाज चेयर थी। और यहाँ पे बर्गर किंग और बाकी इस रेस्टोरेंट होते हैं, आपके पास अपनी चॉइस होती है कि आपने किस टाइप का खाना खाना है। तो हर तरह का खाना वहाँ पे होता है। बस मैंने अपने लिए लिया था बेगल चीज़ के साथ और टिम हॉर्टन की स्मॉल कॉफ़ी। फिर हम लोगों ने कहा कि वैसे भी वो भाभियों से हमने कहा था कि हमारे लिए कुछ मत बनाना, क्योंकि आज शाम को हमने शादी पे जाना था। तो हमने कहा कि शादी पे भी जाना है तो तुम कुछ मत तैयार करना, क्योंकि हमें पहुँचते टाइम लग जाएगा। तो कोई बात नहीं, लेकिन फिर उन्होंने काफ़ी ज़िद की। हमने कहा चलो ठीक है तुम लोग एक चीज़ बना लेना, बिरयानी। लेकिन फिर वो सारी भाभियों ने मिल के कुछ ना कुछ एक डिश बना ली। तो उन्होंने 3 डिशें बना ली थी ना। उस पे भी हम लोग कह रहे थे कि इतना ज़्यादा तुम लोग मत करो, ये तो पूरा ज़्यादा बड़े मील बन जाएंगे। तो हमने फिर शाम में जब जाना ही है तो फिर दिन में इतना बड़ा मील खाने की क्या ज़रूरत है। लेकिन खैर उनका दिल चाह रहा था, उन्होंने बना लिया। तो बस यहाँ से जो टोरंटो से जब हम जाते हैं तो बहुत 2-3 बड़े बड़े शहर आते हैं। थाउजेंड आइलैंड आ जाता है, सबसे बड़ा किंगस्टन आ जाता है, फिर ये कॉर्नवाल है। कॉर्नवाल जो है ना, यहाँ से तकरीबन 40 मिनट का रास्ता है मॉन्ट्रियल जो है।
کیونکہ ہم لوگ سینٹ لورنٹ جا رہے ہیں. ایک بھائی تو میرے لاوال میں رہتے ہیں لیکن 3 بھائی جو ہے نا وہ تو بالکل ساتھ جڑے گھر جو ہے نا وہ سینٹ لورنٹ میں آ کے آپ کے ساتھ اپنا گھر شیئر کروں گی, سب کچھ شیئر کروں گی. تو آپ نے سارے ولاگ دیکھنے ہیں, بہت اچھے ولاگ آگے آنے والے ہیں. تو بس یہاں پہ ابھی ہم لوگ اترے ہیں, اپنے دوسرے نمبر والے بھائی کے گھر چلے گئے تھے پہلے کیا, تو بس ادھر گئے, ادھر جا کے تھوڑا سامان رکھا, وہاں سے تیار ویار ہو کے چلے گئے باقی بھائیوں سے بھی ملنے کے لیے. بلکہ ایک بھائی جو ہے نا وہ تو ادھر ہی آ گئے تھے, جو ہی ہم آئے تو وہ ہم سے ملنے آ گئے. پھر دوسرے بھی آ گئے, لیکن ادھر میں اور میری بہن, میں اور عیشا اس بھائی کے گھر سو گئے تھے. جو دوسرے بھائی ہیں اس کے گھر دوسری بہن چلی گئی تھی, تو ہم لوگ سب گھروں میں ڈیوائیڈ ہو گئے تھے. تو یہ سب سے چھوٹے والا بھائی ہے جو سامنے آپ کو نظر آ رہے ہیں. جب ہم مونٹریال آتے ہیں نا ہمیں بہت ساری یادیں ہیں ہماری ادھر, ہمیں وہی پرانی, میں اور شاہین آگے آپ کو بتاؤں گی, ہم لوگ باہر واک پہ نکل کے جو ہمارے پہلے گھر تھے جن گھر میں ہم فرسٹ ٹائم آئے تھے, ہم اتنا ہنس رہے وہاں پہ اپنی پرانی باتیں یاد کر کے کہ شاہین تم نے دیکھا یہاں پہ ہم یہ کیا کرتے تھے, ہم وہ کرتے تھے. یار وہ بڑا ہم لوگ ہنسے نا. ہم نے صبح ناشتہ کیا, اگلے دن تو ناشتہ کرتے ہی میں نے کہا چلو چلتے ہیں نا شاہین, دیکھ کے آتے ہیں اپنا محلہ نا. تو بس بہت اچھا لگا. یہاں بریانی بھی بڑی اچھی مزے کی بنائی تھی. تو باقی آلو گوشت کا سالن بنایا تھا. پھر بھابھی نے جو ہے وہ بون لیس چکن بنا لیا تھا اوون میں, بہت ٹیسٹی تھا. بس یہاں جو ہے وہ بڑا, میرا جو سب سے چھوٹے والا بھائی ہے اس نے لی ہے ٹیسلا. تو بس اس کی مبارکباد بھی ان کی دی. ٹیسلا جو ہے اللہ پاک نصیب کرے ان کو یہ گاڑی. تو بس پھر انہوں نے کہا کہ آؤ میرے ساتھ بیٹھو, تم لوگوں کو میں ایک راؤنڈ دلوا کے آتا ہوں, پھر دیکھو یہ کیسی گاڑی ہے. اور یہاں پہ اپنے گاڑی کے فیچر بتا رہے تھے ہمیں کہ یہ دیکھو یہ اس طرح کی, اس کی ڈگی ایسی ہے اور یہ فرنٹ سے ایسا ہے, کتنی اس میں اسپیس ہے. تو ابھی ہم دیکھ رہے تھے ماشاءاللہ بہت زبردست گاڑی تھی یہ. آپ کے ساتھ وینسڈے کو ولاگ نہیں شیئر کر سکی کل, ورنہ کل میں آپ کو پتہ ہے کہ ایک دن پہلے میرا ٹائم تھا کہ میں ولاگ اپلوڈ کرتی, کیونکہ آپ کو پتہ ہے میں ویک میں 3 بار ویڈیو جو ہے وہ اپلوڈ کرتی ہوں. لیکن بس ہم لوگ وہاں چلے گئے تھے اور اس وجہ سے پھر میرے پاس موقع ہی نہیں ملا. تو اس لیے میں نے کمیونٹی پہ پوسٹ ڈال دی تھی کہ میں پھر تھرسڈے اور فرائیڈے کو کنٹینیو 2 ولاگ آپ کے ساتھ شیئر کر لوں گی. تو بس اس کی مجھے بڑی اچھی لگی. آپ کو دکھاتی ہوں وہ والی کی. اس میں پیٹرول وغیرہ کا آپ کو پتہ ہی کہ یہ الیکٹرک کار ہے تو پیٹرول وغیرہ کی بھی بچت ہو جاتی ہے. اور اس کو چارج جو ہے وہ آپ کر سکتے ہیں, وہ تقریباً $20 میں یہ چارجنگ ہوتی ہے. لیکن اگر آپ گھر پہ چارجنگ سسٹم سب لگا دو گے تو پھر آپ کو آئی تھنک $3-4-5 کے اندر پڑتی ہے, اتنی مہنگی نہیں بھی پڑتی. اسی طرح میرے بھائی ہیں جن کے, جو بڑے والے سب سے بڑے بھائی ہیں جن کے بیٹے کی شادی ہے, ان کے پاس بھی ہے, تو وہ بہت کم پیسوں میں یہ آپ کو ہو جاتی ہے. لیکن اگر آپ باہر سے کرتے ہیں تو وہ پھر آپ کو کافی مہنگی پڑ جاتی ہے. تو بس باقی میں یہ کہہ رہی تھی کہ ہاں اس بڑے بھائی کو میں نے اکثر آپ کو آگے جا کے دکھاؤں گی ویڈیو میں بھی, ان کے یہ 2 ہی بچے تھے. تو یہ بیٹا جو ہے وہ بڑا ہے تو اس کی شادی. ابھی یہاں پہ میں آپ کو کی بتا رہی ہوں کہ کیا کیا سسٹم آ چکے ہیں گاڑیوں میں, اور وقت کے ساتھ ساتھ کیا جدید قسم کی چیزیں آ گئی ہیں کہ اس کی دیکھو. تو یہ آپ کو اورنج دکھا رہی ہوں, یہ یہاں کا بڑا ہی فیمس فریش جوس یہاں سے ملتا ہے. یہاں پہ میں ابھی عیشا میرے ساتھ تھی نا, میں بتا رہی تھی کہ عیشا ماما یہاں آتی تھی اور یہاں پہ ہم لوگ جوس پیا کرتے تھے, یہاں پہ فلاں جگہ تھی. تو خیر وہ بڑی خوش ہو رہی تھی دیکھ کے کہ میری ماما جو ہے یہاں پہ ان کا بہت ٹائم گزرا ہے, کیونکہ ہمیں مونٹریال سے بہت لگاؤ ہے, کیونکہ ہم نے وہاں, ہماری بہت یادیں ہیں. ہم اپنی ماں کے ساتھ یہاں رہا کرتے تھے اور سارا کچھ ہے, تو ہمیں بہت اچھا لگتا ہے یہاں پہ آنا. بس گاڑی دھونے کے بعد ہم لوگ چلے گئے تھے گھر, اور چھوٹی بھابھی جو تھی اس کے بھی آپ کو پینٹری دکھا رہی ہوں. میں نے کہا بھائی تم نے تو پوری دکان کھولی ہوئی ہے. تو بڑے اچھے طریقے سے اس نے ساری دالیں والے اس طرح آرگنائز کی تھی. میرے پاس بھی یہ کنٹینر ہے لیکن اس نے بھی یہ اس طرح رکھا تھا. باقی سوئیاں بنا لی اس نے چائے کے ساتھ, ان کے ساتھ بیٹھ کے چائے پی. تو ابھی ان کے چھوٹے بچے آگے آپ کو دکھاتی ہوں, سب سے چھوٹے والے بھائی کے. تو بس کبھی ایک گھر میں جا رہے ہوتے ہیں, کبھی کیونکہ پاس ہی ہے نا, کبھی ایک طرف کبھی دوسری, تو یہی ہمارا کام ہوتا ہے. تو چلیے نیکسٹ ولاگ میں پھر آپ کے ساتھ شیئر کروں گی اور باقی سی باتیں. تو چلیے ابھی اجازت دیں, اللہ حافظ.